6 जनवरी 2025 के दिन सुबह को 11:15 पर डेविड मोरो नामी शख्स अपने अपार्टमेंट की बालकनी में बैठा पैसिफिक ओशन के मनाज़र का लुत्फ़ ले रहा था। हमेशा की तरह ये एक मामूल का दिन था। इतने में उसके अपार्टमेंट से करीब 5 मील दूर पैसिफिक पैलिसेड्स के पहाड़ियों पर उसे चिंगारियों के साथ आग नज़र आती है। देखते ही देखते सिर्फ 1 घंटा के दौरान ये आग इतनी फैल गई कि धुएं से पहाड़ मुकम्मल तौर पर छुप गए। सैटेलाइट व्यू में देखा जाए तो सबसे पहले ये आग पैलिसेड्स के पहाड़ियों पर रिपोर्ट हुई थी, लेकिन इसके चंद घंटों के बाद ये एंटोन हॉरेस्ट गैट्री स्कॉर्पल तक पहुंच गई और सैन फर्नांडो के इलाकों तक भी फैल गई। जब ये आग लगी उस वक्त यहाँ 100 किलोमीटर फी घंटा के रफ्तार से हवा चल रही थी, जिसकी सिमत अंदर से समुंदर की तरफ थी। अब यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि अगर सबसे पहले आग पैलिसेड्स में लगी थी तो समुंदर के करीब होने की वजह से वहाँ आग हवा के मुखालिफ सिमत में 30 से 40 किलोमीटर दूर तक कैसे फैल गई। आग ने कुल 38,000 एकड़ या फिर 150 मुरब्बा किलोमीटर के इलाके को बर्बाद करके रख दिया। 12,000 से ज़ायद इमारतें और घर तबाह हो चुके हैं और 1,80,000 लोग अपने घर छोड़ चुके हैं। ये लॉस एंजलिस की तारीख में सबसे तबाहकुन आग है। आग को बुझाने की हर मुमकिन कोशिश नाकाम होती नज़र आ रही थी। वाटर बम्बर्स एक वक्त में 45,000 लीटर पानी फेंक रहे हैं और उस आग के सामने चंद बूंदों के बराबर लगती है। वाटर बम्बर्स की मदद से खसूसी केमिकल्स भी फेंके जा रहे थे, लेकिन कुदरत के सामने सारी मेहनत बेकार होती नज़र आ रही थी। कैलिफोर्निया जहां पहले से पानी की कमी है, जिसकी वजह से अक्सर फायर हाइड्रेंट्स खाली पड़े रहते थे, 7 मुख्तलिफ इलाकों में फैलने की वजह से फायर फाइटर्स और उनका सामान भी तकसीम हो गया और ऊपर से 70 से 100 किलोमीटर फी घंटा की हवाएं जब आग पर पड़ी तो ये आग और ज़्यादा भड़कने लगी। लॉस एंजलिस के जंगलाती आग फैलने की असल वजह जानने से पहले देखते हैं कि कैलिफोर्निया में इससे पहले कितनी बार जंगलाती आग ने हमला किया है। पिछले 25 सालों के डाटा में देखा जाए तो कैलिफोर्निया जंगलाती आग का हॉट स्पॉट रहा है। साल 2003 ईस्वी में सैन डिएगो काउंटी में सेडर आग ने 27,30,000 एकड़ पर हमला किया। 25 अक्टूबर को भड़कने वाली आग 4 नवंबर 2003 ईस्वी को बुझ गई। 2017 में ट्रिप्स आग ने 36,000 एकड़ जला दिए और ये भी अक्टूबर के महीने में लगी। दोबारा 2017 ईस्वी में आग ने 28,000 एकड़ राख बना दी और ये आग दिसंबर में शुरू हुई और जनवरी में ख़त्म। 8 नवंबर 2018 को कैंप फायर ने 5 लाख एकड़ जला दिए और 17 दिन बाद 25 नवंबर को ख़त्म हुई। इसी तरह 2020 में ग्लास फायर ने 67,000 एकड़ पर हमला किया और ये भी सितंबर में शुरू होकर पूरे महीने बाद अक्टूबर में ख़त्म हुआ। अगर इन तमाम वाइल्ड फायर्स की तारीख़ों पर गौर किया जाए तो इसमें एक चीज़ बहुत कॉमन है, सर्दियाँ। यानी ये वाइल्ड फायर्स सर्दियों के महीने में ही लगी हैं और अभी लॉस एंजलिस वाइल्ड फायर भी अरूज के मौसम सरमा में ही लगी थी। और आखिर क्या वजह है कि कैलिफोर्निया की तारीख में ज़्यादातर वाइल्ड फायर्स सिर्फ सर्दियों में ही लगी हैं? इस सवाल का जवाब छुपा है एक ऐसे फेनोमेन में जिसे सैंटाइना हवाएं कहा जाता है। जी हाँ, सैंटाइना हवाएं गर्म और खुश्क हवाएं हैं जो जनूबी कैलिफोर्निया और बाग कैलिफोर्निया में ख़ास तौर पर ख़ज़ां और सर्दियों के दौरान चलती हैं। अगर ज़मीन के लिहाज से देखा जाए तो कैलिफोर्निया के मशरक़ में दूर दूर तक सिर्फ सहरा है, जिसे महावी सहरा या फिर ग्रेट बेसिन भी कहते हैं। सूरज की तपश सहरा को गर्म करती है, जिसकी वजह से यहाँ का हवा का दबाव बढ़ने लगता है। दूसरी तरफ समुंदर की बात करें तो यहाँ की हवा ठंडी होती है और दबाव कम। हमने छठी जमात में पढ़ा था कि हवा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ सफ़र करती है। जितना ज़्यादा दबाव में फ़र्क होगा उतना ही ज़्यादा हवा की रफ्तार तेज़ होगी और यहाँ भी कुछ ऐसा ही होता है। साउथ ईस्ट कैलिफोर्निया से सेंटाना की हवाएं तेज़ी से समुंदर की तरफ बढ़ती हैं। ये खुश्क और गर्म हवाएं जहाँ से भी गुजरती हैं वहाँ की नमी को सुखा जाती हैं।
جس کی وجہ سے یہ پورا علاقہ اس موسم میں خشک ہو جاتا ہے۔ جھاڑیاں اور درخت بالکل سوکھ جاتے ہیں، بڑی آسانی سے آگ لگنے کے قابل بن جاتے ہیں۔ سینٹا انا کی ہوائیں جہاں پورے جنگلات کو وائلڈ فائر کا ایندھن بنا دیتی ہیں، جبکہ اگر غلطی سے بھی کبھی آگ لگ جائے تو تیز ہوائیں اس آگ کو اور زیادہ بھڑکا دیتی ہیں۔ جلتے ہوئے کوئلے تیزی سے پھیل جاتے ہیں اور اب پلک جھپکنے میں وائلڈ فائر کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے۔ اب ہونا تو یہ چاہیے کہ جس سمت میں ہوا جا رہی ہے وہاں جنگلی آگ بھی اسی سمت میں ہی پھیلنا چاہیے، مگر لاس اینجلس کے معاملہ میں اس کا بالکل الٹ دیکھا گیا۔ سب سے پہلے آگ پیلیسیڈز کے قریب دیکھی گئی جو سمندر کے قریب ہے، اور بعد میں یہ اندرونی علاقوں میں پھیل گئی۔ ایسا کیوں ہے؟ اس کی اصل وجہ سمجھنے کے لیے ہمیں ایک دلچسپ مظہر کو سمجھنا ہوگا۔ اسے ماؤنٹین ویور روٹر کہتے ہیں۔ پہاڑ کی وہ جانب جس پر براہ راست ہوا آ کر ٹکراتی ہے اسے ونڈ ورڈ سائڈ کہتے ہیں، اور پہاڑ کی دوسری جانب جہاں ہوا جانا ہے اسے لیو ورڈ سائڈ کہتے ہیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جب ورڈ سائڈ ہوا کو روک دیتی ہے تو اسی دوران لیو ورڈ سائڈ پر ایک ویورٹیکس اثر پیدا ہوتا ہے، اور اس ویورٹیکس میں ہوا گھومتی رہتی ہے۔ یعنی پہاڑ کے اوپر ہوا کی سمت ایک طرف ہوتی ہے تو پہاڑ کے نیچے ہوا کی سمت دوسری طرف چلتی ہے۔ لاس اینجلس کے کیس میں بھی اس مظہر کا بہت بڑا کردار ہے۔ پیلیسیڈز جہاں سب سے پہلے آگ کی رپورٹ ہوئی وہ لیورڈ سائڈ ہے، اور یہاں ماؤنٹین ویو روٹر کی وجہ سے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے ہوا مخالف سمت میں جنریٹ ہوئی، جو آگ کو اندرون علاقے میں پھیلانے کی سب سے بڑی وجہ بنی۔ ایک بار جب وائلڈ فائر بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے تو پھر یہ کافی سارے عجیب مظاہر پیدا کرتی ہے۔ یہ کچھ ایسے مظاہر کو جنم دیتی ہے جن کی پیشگوئی کرنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ان میں سے ایک ہے فائر ٹورناڈو۔ یہ ایک نایاب اور خطرناک مظہر ہے جو شدید جنگلاتی آگ کے دوران بنتا ہے۔ یہ ایک طوفان کی طرح ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر صرف آگ اور گرمائی ہوا ہوتی ہے جو ناقابل یقین ہوتی ہے۔ گرمائی ہوا کو فوراً گرم کر کے اوپر کی طرف کھینچتی ہے۔ گرمی کی وجہ سے گرم ہوا بہت تیزی سے اوپر کی طرف اٹھتی ہے اور نیچے سے ٹھنڈی ہوا اس جگہ کو بھرنے کے لیے آ جاتی ہے۔ یہ اپ ڈرافٹ ایک گھومنے والی حرکت تخلیق کرتا ہے۔ اب یہ فائٹر ٹارنیڈو علاقے میں چلنے والی ہوا پر حاوی ہو کر اپنے اندر خود کو ہوا پیدا کرنے لگتا ہے، جس کی ڈائریکشن کا اندازہ لگانا بھی بہت مشکل ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر چانسز ہوتے ہیں کہ یہ پہاڑ کے ساتھ ساتھ اوپر کی طرف وائلڈ فائر کو بڑھائے گا۔ وائلڈ فائر ایک حقیقت ہے، اور کلائمیٹ چینج کی وجہ سے آنے والے سالوں میں یہ زیادہ فریکوینسی مانیٹر کیا جاتا ہے۔ آج کل تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی مدد سے آگ کے پھیلنے کی ڈائریکشن کو پیش گوئی بھی کیا جاتا ہے، اور پھر یہ ساری معلومات فائر فائٹرز تک پہنچائی جاتی ہیں۔ فائر فائٹرز کوشش کرتے ہیں جہاں آگ لگی ہے اس کے ارد گرد کیمیکل سپرے کریں تاکہ آگ زیادہ بڑھ نہ سکے، لیکن لاس اینجلس میں فائر فائٹرز پہلے ایک علاقے کی آگ کو کنٹرول کرتے تو ہوا کے ذریعے آگ دوسری جگہ تک پھیل جاتی تھی۔ سال 1871 میں مشیگن کے پاس لگی تھی۔ اس جنگل کی آگ میں 12 لاکھ ایکڑ راکھ کے نظر ہو گئے اور 2500 جانیں ضائع ہو گئیں۔ 1871 کی پیگو آگ سے لے کر آج کی لاس اینجلس جنگل کی آگ تک قدرت ہمیشہ اشارہ دے رہی ہے کہ آگ پر قابو پانا آج بھی تقریباً ناممکن ہے، لیکن ہم قدرت کو سمجھنے کی کوشش کریں اور کلائمیٹ چینج سے لڑنے کی بجائے اس کے حساب سے چلنے کی کوشش کریں تو شاید وائلڈ فائرز کا سلسلہ دوبارہ تھم سکتا ہے۔